مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ میرا نام عادل عامر ہے، میرا تعلق مسیح گھرانے سے ہے۔ یہ چیلنج کیا ہے کہ بائبل مقدس غلط ہے، مطلب اس میں ہیر پھیر کی گئی ہے۔ مطلب میں پوچھنا چاہتا ہوں کس نواب ہے مطلب بائبل مقدس غلط ہو؟ Genesis chapter number 1, Genesis chapter number 1, verse number 1, Genesis chapter number 1, verse number 4. آپ بولے آپ نے نہیں پڑھے؟ ایکچولی سر آپ یہ مجھے اردو میں بتا دیں۔ اردو میں تو بتا رہا ہوں میں ان سے یہاں پر لکھا ہے in the beginning God created the heaven and the earth. جب مجھ کو یہ ریفرنس دیا گیا کہ پیدائش کی کتاب کے پہلے باب کی پہلی آیت کے اندر یا پہلی چند آیات کے اندر جو ہے وہ روشنی کو بنایا گیا اور پہلے دن روشنی بنائی ہے، اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ تیسرے دن جو ہے وہ سورج اور چاند بنے ہیں، تو یہاں پر بائبل مقدس جو ہے وہ غلط ہے۔ حالانکہ بائبل مقدس جب ہم دھیان سے پڑھتے ہیں
تو वहां पर बड़े जबरदस्त तरीके से और एक अच्छे तरीके से लिखा गया है। अगर कोई उसको समझ कर पढ़ेगा तो वो उस बात को बाखूबी जान सकता है कि इसमें कोई तजाद नहीं। और मैं आज ज्यादा जो अप्रिशिएट कर रहा हूँ आदिल आमिर साहब को, वो इसलिए कर रहा हूँ, उस भाई को, नौजवान भाई हैं वो, उन्होंने कहा कि मैंने बाइबल जो है वो पढ़ी तो नहीं लेकिन मैंने सुनी बहुत है। और जब आप उस वीडियो क्लिप को देखते हैं तो उसके अंदर वो अपनी उस बात पर डटा रहा। उसने किसी भी बात को एक्सेप्ट नहीं किया कि हाँ आप जो कह रहे हैं वो गलत है, क्योंकि वो जो कह रहे थे वो किसी न किसी तरह से गलत था। यानी डॉक्टर जाकिर नाइक साहब जो कह रहे थे वो किसी न किसी वजह से गलत था। जब उन्होंने इंग्लिश के पहली ही आयत पढ़ी तो उन्होंने पढ़ी इन द बिगिनिंग वाज गॉड। इसका मतलब ये बनता है कि इब्तिदा में खुदा था, हालांकि ऐसा नहीं लिखा हुआ, बल्कि लिखा हुआ है इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड द हेवन एंड द अर्थ। और यही बात उस भाई ने कही, इस मसीही भाई ने, आदिल आमिर ने, कि शुरू के अंदर तो ये लिखा है कि खुदा ने शुरू में आसमान और जमीन को पैदा किया। तो रोशनी की बात तो बाद में आई है। जब आगे इसी बात को कंटिन्यू करते जाएं तो वहां पर रोशनी की बात शुरू होती है। अगर इंग्लिश की आयत, इंग्लिश को ही पढ़ते हुए हम आगे बढ़ें तो कलाम मुकद्दस में लिखा है एंड द अर्थ वाज विदाउट फॉर्म एंड वाइड एंड डार्कनेस वाज अपॉन द फेस ऑफ द डीप एंड द स्पिरिट ऑफ गॉड मूव्ड अपॉन द फेस ऑफ द वाटर। एंड तीसरी आयत जो है वहां पर लिखा है एंड गॉड सेड लेट देयर बी लाइट। तीसरी आयत के अंदर जाकर खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और उर्दू की बात पढ़ें तो वहां पर लिखा है कि रोशनी हो गई और खुदा ने जो है वो रोशनी को तारीकी से जुदा किया। तो पहले दिन की जब बात हो रही है तो उसके अंदर वाकई खुदा ने सूरज, चांद और सितारे नहीं बनाए, बल्कि उसके अंदर खुदा ने सिर्फ और सिर्फ रोशनी बनाई और रोशनी को भी तरतीब दिया। रोशनी के अंदर ही डार्कनेस मौजूद थी, तारीकी मौजूद थी। कलाम फरमाता है खुदा ने उनको जुदा किया, तारीकी को अलग रखा और रोशनी को अलग कर दिया। तो यही बात मैंने जो गौर से सुना है वो आदिल आमिर भाई भी कह रहे थे कि इब्तिदा में तो ये बना है, लेकिन जैसे ही वो उनको बोलते रहे, उन्होंने कहा कि आप बाइबल पढ़ी, तो उन्होंने कहा मैंने पढ़ी नहीं है। जब उन्होंने कह दिया पढ़ी नहीं है तो फिर वो समझ गए कि इसको बहुत सारी बातों का नहीं पता होगा। लेकिन मेरे ख्याल में जो कुछ भी भाई ने कहा वो किसी न किसी तरह से ठीक था। लेकिन डॉक्टर जाकिर साहब जो कह रहे थे वो लफ्जी तौर पर, मैं नहीं ये कहना चाहता कि वो जानबूझकर गलत बोल रहे थे, या तो जज्बात की, या काफी देर होगी उनको पड़े हुए, या जज्बात में वो बोल गए, क्योंकि इसी के अंदर उन्होंने मसीहियों को चैलेंज भी किया कि अगर कोई मर्द का बच्चा है तो वो ये साबित करे। बहुत सारे और सवाल किए, लेकिन मैं इस बात पर सिर्फ बात करना चाह रहा हूँ कि कलाम मुकद्दस के अंदर पहले दिन के अंदर रोशनी को पैदा किया गया, सूरज और चांद को नहीं, बल्कि सूरज और चांद जो हैं वो आगे जाकर डॉक्टर जाकिर नाइक के मुताबिक तीसरे दिन में जो है वो पैदा हुए। लेकिन ऐसा भी नहीं है। कलाम मुकद्दस के अंदर जब हम पढ़ते हैं 14वीं आयत के अंदर तो लिखा है खुदा ने कहा कि फलक पर नैयर हों कि दिन को रात से अलग करें और निशानों, जमानों, दिनों और बरसों के इम्तियाज के लिए हों। यानी वो नैयर जिनकी जिक्र वो कर रहे थे, सूरज और चांद का जिक्र जब वो कर रहे थे, तो इसका मतलब रोशनी देना उनका सिर्फ एक काम था, वो बजाती खुद रोशनी नहीं थे। कलाम ये फरमाता है, उन्होंने कहा साइंस ये कहती है, हम तो साइंस को नहीं देखेंगे, हम तो अपने खुदावंद के कलाम को देखेंगे, वो खुदावंद का कलाम जो उसके मुंह से निकला है और हम उस पर ईमान रखते हैं। और जैसे अगर हम पढ़ें या ना पढ़ें, अगर जब हम सुनते हैं तो हमारा ईमान उस पर पुख्ता होता है, जैसा उस भाई का पुख्ता था। और वो किसी भी बात में उसने डिनाई नहीं किया, एक्सेप्ट नहीं किया, किसी भी बात को उन्होंने ये नहीं किया कि हाँ ठीक है मैं आपकी बात जो है वो मैं एक्सेप्ट करता हूँ, क्योंकि उनको पता था कि ये गलत कह रहे हैं, कहीं ना कहीं ये गलती पर हैं। हालांकि वो आयत नहीं पेश कर सकते थे, उनके पास बाइबल मौजूद नहीं थी कि वो पढ़ के बता सकते। मैं समझता हूँ उसको बाइबल साथ लेकर जानी चाहिए थी। अगर उसको सवाल करना था तो पूरी तैयारी के साथ फिर किसी न किसी तरीके से जाते। लेकिन चलें, जैसे भी खड़े हो गए वो भाई, उनको दाद देनी चाहिए, उनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि वो अपने ईमान पर कायम रहे। और उन्होंने एक बड़े मजमा के अंदर जब सलाम भी लिया तो उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपकी सलामती हो, इसी तरह से उन्होंने सलाम लिया। ये एक हिम्मत की बात है। वो अपने ईमान पर खड़े रहे। उन्होंने लाखों के मजमे के अंदर ये इकरार किया कि खुदावंद यीशु मसीह ही खुदा है। साबित करने वाले करते हैं,
لیکن ماننے والے اتنی بڑی پوسٹ پہ جب ہوتے ہیں تو وہ کسی بھی طریقے سے ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، ان کی اپنی ایک منطق، اپنے ایک مناظر کرنے کے اختیار ہوتے ہیں۔ کلام فرماتا ہے 15ویں آیت کے اندر، اور فلک پر انوار کے لیے ہوں کہ زمین پر روشنی ڈالیں۔ وہ انوار یعنی نیر اکبر اور نیر اصغر، سورج اور چاند جو ہیں ان کو ایک خاص کام کے لیے پیدا کیا گیا۔ پہلے لکھا ہے دن اور رات کو الگ کریں، یعنی ایک ایسی چیز ہو جو اس بات یہ کام کرے کہ الگ کرے۔ خدا نے پہلے تو تاریکی اور روشنی کو الگ تو کر دیا، لیکن دنیا کے لیے یا انسانوں کے لیے کس طرح سے وہ کام کرے گا، خدا نے اس کو ترتیب دیا، اور ترتیب دینے کے لیے اس نے دو چیزیں بنائیں، اور ان چیزوں کا نام، ایک کا نام سورج ہے اور ایک کا نام چاند ہے۔ روشنی پیدا نہیں ہوئی، روشنی تو پہلے دن ہی خدا نے پیدا کر دی تھی، لیکن سورج اور چاند جو ہیں خدا نے چوتھے دن کے اندر پیدا کی ہیں، تیسرے دن کے اندر پیدا نہیں کیے، کیونکہ ڈاکٹر ذاکر صاحب یہ کہتے رہے ہیں کہ تیسرے دن میں پیدا ہوا ہے، تیسرے دن میں پیدا ہوا ہے، تیسرے دن نہیں۔ کلام فرماتا ہے 14ویں آیت سے جب ہم شروع کرتے ہیں اور اس کو ہم جب 19ویں آیت تک پڑھتے ہیں، 5 آیتیں، تو 19ویں آیت میں لکھا ہے اور شام ہوئی اور صبح ہوئی سو چوتھا دن ہوا۔ اور اگر ہم اس کو 16ویں اور 17ویں آیت بھی پڑھ لیں، کلام مقدس میں لکھا ہے سو خدا نے دو بڑے نیر بنائے، ایک نیر اکبر کہ دن پر حکم کرے اور ایک نیر اصغر کہ رات پر حکم کرے، اور اس نے ستاروں کو بھی بنایا، اور خدا نے ان کو فلک پر رکھا کہ زمین پر روشنی ڈالیں، زمین پر روشنی ڈالیں۔ یہ جو روشنی ہے، یہ جب ہم پڑھتے ہیں کتابوں میں تو ان کتابوں کے اندر اس کی باقاعدہ ایک رفتار لکھی ہے کہ یہ 1,86,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے یہ پھیلتی ہوئی زمین تک آتی ہے۔ تو یہ جو رفتار ہے، یہ جو روشنی کو کنٹرول کرنے کے لیے دو چیزیں خدا نے بنائیں، ایک کا نام سورج اور ایک کا نام چاند تھا۔ روشنی اس دن نہیں بنائی، روشنی پہلے دن ہی خدا نے بنا دی تھی، اس روشنی کو زمین پر ڈالنے کے لیے، زمین پر اس کو مینج کرنے کے لیے کہ کتنی روشنی کب۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ سورج جب صبح جب طلوع ہوتا ہے تو اس کی کرنیں کس طرح کی ہوتی ہیں، اور جیسے جیسے وہ طلوع ہوتا جاتا ہے اور جیسے ہی وہ سینٹر میں آتا ہے تو اس کا ایک انداز یا اس کی تپش یا اس کی روشنی جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے، اور جیسے ہی وہ دوپہر کے بعد ڈھلنا شروع ہوتا ہے، غروب کی طرف بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ روشنی جو ہے وہ کم کرتا جاتا ہے۔ یعنی سورج اور چاند جو ہیں خدا نے ایک ایسی چیز بنائی ہے، یا ایسا ایک آلہ سمجھنے خدا نے بنایا ہے جو روشنی کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس کے اندر بذات خود روشنی، یا وہ بذات خود روشنی نہیں ہے بلکہ وہ بذات خود اس کا نام سورج ہے، اور سورج کو استعمال کیا جاتا ہے روشنی کو زمین پر ڈالنے کے لیے، اور یہی سورج طے کرتا ہے، چاند طے کرتا ہے کہ کون سا دن ہے، کون سا مہینہ ہے، کب رات ہوئی، کب صبح ہوئی، کب جو ہے وہ شام ہو گئی۔ یہ ساری چیزیں ہمیں سورج کے نکلنے سے لے کر غروب ہونے تک چیزیں پتہ چلتی ہیں، اور ان سارے کاموں کے لیے ہی خدا نے سورج اور چاند کو بنایا تھا۔ خدا نے روشنی پہلے دن میں بنا دی تھی۔ میں یہ ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ ہمارے مسیحی بہن بھائی بعض دفعہ بہت پریشان ہو جاتے ہیں کہ شاید یہ بات جو اتنے بڑے مبلغ یا اتنے بڑے ذاکر نے یا اتنے بڑے ٹیچر نے یا اتنے بڑے اسکالر نے کہہ دیا تو شاید یہ اسی طرح ہی ہے، اور شاید ہم جو کلام پڑھ رہے ہیں، ہم جو بائبل پڑھ رہے ہیں، شاید واقعی اس کے اندر ہیر پھیر یا غلطی ہے۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ کلام مقدس کے اندر ہر چیز کا ثبوت موجود ہے اگر کوئی ڈھونڈنے والا ہو، اور اسی بات کا ذکر بھائی نے بھی کیا۔ وہ جو بھائی وہاں سوال اس نے کہا کہ کلام مقدس اپنی تعریف خود کرتی، وہ اپنی خود اس کو بیان کرتی ہے، اس کو کسی دوسرے کی مدد کی ضرورت نہیں، اس کو سائنس کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کو سمجھنے کے لیے سائنس کی ضرورت ہو سکتی ہے، لیکن ہمیں کلام کو سمجھنے کے لیے سائنس کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ان کا ذہن کھولا تاکہ وہ کتاب مقدس کو سمجھیں۔ تو جب تک آپ کا ذہن خداوند یسوع مسیح نہ کھولے، آپ کلام مقدس کو سمجھ نہیں سکتے۔ پھر جب اس نے کہا کہ آپ مجھے اردو میں بتائیں کہ کہاں پر لکھا ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ جینیسس میں لکھا ہے، جینیسس چیپٹر 1 ورس 1 کے اندر یہ لکھا ہے۔ تو انہوں نے کہا اردو میں بتائیں، تو انہوں نے کہا اردو میں ہی تو بتا رہا ہوں میں۔
उर्दू में ही जेनेसिस है, ऐसा कुछ नहीं है। इंग्लिश में जेनेसिस है, उर्दू में सबसे पहली किताब जो आती है वो पैदाइश की किताब आती है। पुराने अहदनामा के अंदर सबसे पहली किताब का नाम पैदाइश की किताब है, जिसके अंदर इस पूरी दुनिया की तख्लीक जो है वो बताई गई है, दिखाई गई है। और खुदा का कलाम जो है वो मोतबर है, जो नबियों ने लिखा है और खुदा के रूह ने लिखवाया है। हम इसको कभी भी डिनाई नहीं कर सकते, हमारा ईमान इस पर पुख्ता है। और इसी बात का सबूत भाई ने भी दिया जो उस वक्त उनसे सवाल करने के लिए गए थे। खुदावंद आपके साथ हो, आपको बरकत दे, आपको ब्लेस करे। अगर आपने ये वीडियो देखी है अब तक, इस वीडियो के साथ अगर आप जुड़े हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आप कमेंट्स के अंदर अपना सवाल छोड़ सकते हैं।